बैरूनी कुव्वतें मौजूद हैं, कोई अंदरूनी एजेंडा नहीं है। तो लोगों का नुकसान नहीं कर रहे वो कि सूफीइज्म तसव्वुफ इसी चीज का नाम है कि जो लोग इंसिडेंट बनाने आए थे, इशू क्रिएट करने आए थे कि आप कई सालों से शब्द सोए नहीं हैं। पहली डिमांड होती बकरा लें, उसकी सीरी लें, आप पे जादू है। अवाम ने, लोगों ने, खड़े लोगों ने, बीच में सिक्योरिटी ने, पुलिस वालों से लेकर सारे साफियों ने फैसला कर दिया हक कहाँ है और बातिल कहाँ है। डिमांड नहीं की गई और हमने यहाँ पर आके तकरीबन कुछ 30 से 40 मरीजों से पूछा है, सब अल्हम्दुलिल्लाह सेटिस्फाई भी हैं और कहते हैं कि कोई 1 रुपए की डिमांड भी नहीं की गई और हमें साफ सुथरा खाना भी खिलाया जाता है। तो आप क्या कहेंगे, जो आज का स्टैंड था उसका मैं चश्मदीद गवाह भी हूँ, तो आप क्या कहेंगे ऐसे लोग किसी के एजेंडे पर आपके खिलाफ काम कर रहे हैं? देखिए, आपके सामने की बात क्या है कि आज तो पूरी दुनिया ने देख लिया कि क्या हक है और क्या झूठ है। सच और झूठ जो है, माशाल्लाह आप साफ़ी हैं, आपने एक बड़ी खूबसूरत बात की है। बात यह है कि तो मैं तो कहता हूँ शफा मन जानिब अल्लाह है, अल्लाह शफा देने वाला है। अब देखिए हज़ारों लोगों ने लंगर खाया है, ये एक एजेंडा था जिसका आज इख्तिताम हो गया और मैं पूरे ख़त्म नबूवत के सिपाहियों को आपके थ्रू ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आप इसके बाद अगर कोई ऐसा भी एजेंडा उतरे तो पूछें, पीछे बैरूनी कुव्वतें मौजूद हैं, कोई अंदरूनी एजेंडा नहीं है। क्योंकि मेरी काज जो है वो ख़त्म नबूवत की काज है और ये काज इंतहाई ज़्यादा मुश्किल है। मेरा काम तो मखलूक खुदा की खिदमत करना और दुखी इंसानियत की खिदमत करना। उन ख़त्म नबूवत के सिपाहियों को मैं सलाम अकीदत करता हूँ कि इस एजेंडे, इस फितने के अंदर उन्होंने जो जुर्रतमंदी का इजहार किया, रब ने आज हक को फतह दी और बातिल कर गया। आप ये नहीं समझते कि जो लोगों को डॉक्टरों ने लाइलाज करार दे दिया होता है उनको शफा फी सबिलिल्लाह मिलती है, अब इस तरह के स्टैंड करने से तो लोगों का नुकसान नहीं कर रहे वो? देखो, इंसानियत के दुश्मन है। अल्लाह कहता है मैं सबको माफ कर दूंगा, लेकिन जो मेरे बंदू के साथ दुश्मनी करेगा उसको माफ नहीं करूंगा। जो ऐसे काम करते हैं वो तो इंसानियत के दुश्मन है। इसलिए जो बंदा वही खुदा के करीब होता है जो इंसानों से प्यार करता है। मैं तो रब की मखलूक से प्यार करता हूँ और ताजदार मदीना से प्यार करता हूँ। आपको कैसा लगा कि आपके खिलाफ कोई कंप्लेन भी नहीं है, लोग आपके पास आ गए? आप देखें ना, मिसाल के तौर पर मैं अक्सर ये कहता हूँ ना कि 2 चीजें जरूरी हैं। इतवार से आगे जो पीर होता है ना, मंगल से पीछे जो पीर होता है वो पीर असली होता है। बाकी मंगल बुध वाले पीर चले गए, लेकिन आज पीर उस पीर आए जो पीर था। अच्छा, हम आपको इस चीज़ पे अप्रिशिएट भी करते हैं। अगर आप वहाँ पे तहम्मुल मजाजी से, समझदारी से काम ना लेते तो यहाँ पर आप नहीं समझते कि आज एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हो जाना था? देखिए, बात यह है कि हमारी तो ये रवीयत है, ये हमारी बात है कि हमारे आस्थाने पे अगर कोई दुश्मन भी आ जाए हम उसे सीने से लगा लेते हैं। इसलिए उन लोगों के लिए ये पैगाम कोई नहीं है, बड़ा पैगाम कोई नहीं है कि आप देखें बाहर कैसी उन्होंने ज़बान बोली, लेकिन मेरे पास आए तो मैंने मोहब्बतें दी। अल्लाह वाले मोहब्बतें देते हैं, वो नफरतें नहीं पैदा करते हैं, मोहब्बतें देते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि सूफीइज्म तसव्वुफ इसी चीज़ का नाम है, मोहब्बत का नाम है। जी बिल्कुल, आपने बात सुनी हक खतीब साहब की कि जिस तरह हमने भी देखा, आप सब ने भी देखा कि जो लोग इंसिडेंट बनाने आए थे, इशू क्रिएट करने आए थे, हक खतीब साहब ने उनको सीने से भी लगाया, उनका माथा भी चूमा और जाते हुए बिल्कुल गलत रॉन्ग होते हुए भी उसको माफ़ भी किया और उन्हें कहा कि हम मोहब्बत बांटने वाले हैं, हम इंतशार पैदा करने वाले नहीं। अच्छा, आप ये बताइएगा कि जब हम इधर आए हैं, सिक्योरिटी के इंतजाम, सफाई के इंतजाम इतने ज़बरदस्त हैं, फंडिंग होती है या लोग अपनी मदद आपके तहत ही करी जा रहे हैं? देखिए, बात यह है ना, मेरे आप में आपको बात वो फिर आपको बात वो कहते हैं ना, कान देता है देने को मुंह चाहिए। देने वाला है सच्चा हमारा ना, ये जो दे रहा है ना, ये दरे रसूल का सदका है। यकीन कीजिए, मैंने अपनी जिंदगी की सारी जो जमा कमाई है ना वो मखलूक पे लगा दी है। ये देखे, मैं रोड में खड़ा हूँ, मेरे पास जो कुछ है वो हुजूर के नाम पे कुर्बान है। और दूसरा, आपने जो बात की है ना कि जितने लोग हैं, ये वो लोग हैं जो मोहब्बत करने वाले लोग हैं, अकीदत करने वाले लोग हैं। आमने अकीदत करने वाले, जब रब उन पर मेहरबानियां करता है तो वो अपने हिस्सा यहाँ डालते हैं, तो फिर लोगों का लंगर और ये सारी चीजें चलती हैं। अच्छा, एक आखिरी सवाल ये है कि कुछ लोग कन्फ्यूजन पैदा करते हैं कि आप कई सालों से शब्द सोए नहीं हैं, इसकी थोड़ी सी फिलॉसफी देखें। आप मेरे इंटरव्यू में देखें, मैंने शब का नाम लिया है, मैंने दिन का नाम नहीं लिया। अब ये एक इल्जाम है कि एक बंदा कहता है कि मैं जो है वो
18 سال سے یا 25 سال سے سویا, ایسا پاسبل نہیں ہے. میں رات کو مخلوق کی خدمت کرتا ہوں اور دن کو آرام کرتا ہوں, میں انسان ہوں. یعنی کہ کنفیوژن پھیلانے والے Confusion صحیح بات نہیں بتاتے, غلط بات کریں. کہ آپ اگر رات کو لوگوں کی خدمت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے ہیں, اللہ کی عبادت کرتے ہیں, جب ٹائم ملتا ہے دن میں تب آپ آرام کرتے اور ہیں. مختصر سا آرام ہوتا ہے, وہ مختصر سا, یہ نہیں ہوتا کہ پورا دن آرام کرتے رہے, مختصر سا ٹائم ہوتا ہے, کیونکہ سونا حضور کی سنت ہے. آپ 2 دن آپ یہاں پر ہوتے ہیں, 2 دن کو ادھر دوسرے مزار بلادہ شریف ہوتے ہیں, تو آرام کب کرتے ہیں؟ اپنے پرسنلی کام, فیملی کے کام کب کرتے ہیں؟ دیکھیں اب بات یہ ہے کہ یہ بات یہ ہے, میں نے اپنی دنیا سے, اپنی ذات سے, اپنے خاندان سے, اپنی نسل سے, اپنے بچوں کو چھوڑ کر اس کام کو سب سے زیادہ تربیت دی ہے, کیونکہ میں اپنی ذات کے لیے نہیں جی رہا ہوں, میں مخلوق کے لیے جی رہا ہوں. یعنی کہ آپ نے اپنے آپ کو وقف کر دیا اللہ کی مخلوق کے لیے. اللہ کی مخلوق کے لیے. جی بالکل, آپ نے سنا حق خطیب حسین علی المعروف بادشاہ سرکار ہیں, ان کا جو کہنا تھا, جو ان کے خلاف نیگیٹو باتیں پھیلائی جا رہی تھی, ہم نے آپ کو وہ باتیں بتائی نہیں ہیں, ہم نے آپ کو وہ دکھائی ہیں, اور ان لوگوں سے بھی بات کروائی ہے. جیسے پہلے لاہور میں ہم نے لوگوں سے بات کی, آج ادھر آ کے ان کے آستانہ پہ بات کی. کسی بھی ایک لوگ کا یہ نہیں کہنا تھا, ایک مریض کا, کہ ہمیں شفا نہیں ملا, اور کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے 1 روپیہ, یا جس طرح آستانوں پر چلتا ہے دوسروں پر, سوری ٹو سے کلیا صاحب, پہلی ڈیمانڈ ہوتی بکرا لیں, اس کی سری لیں, آپ پہ جادو ہے, لیکن یہاں تو کسی نے ایسا بھی نہیں کہا. دیکھیں میں نے آپ کو بالکل کہا تھا کہ دیکھیں ہزاروں لوگ کھڑے ہیں, کوئی ایک کہہ دے, اگر یہ مطلب سالہ سال سے چل رہا ہے سسٹم, اگر یہاں پہ شفائیں ہیں تو لوگ آ رہے ہیں نا. اور جس طرح سے بادشاہ سرکار یقین جانے ساری رات کھڑے رہتے ہیں, سلام ہے ان کو, یقین جانے. اور وہ جو لوگ جو جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں, میں تو یہی کہوں گا لعنت ان پر. کہ جس طرح آج آپ لوگوں نے ان کو ٹریٹ کیا ہے دلائل کے ساتھ, تو اگر تو میرا خیال ہے کہ اگر تھوڑی سی بھی انسانیت ہوگی تو میرا خیال ہے کہ دوبارہ اس طرح کا کچھ نہیں. مہمان نوازی تو اس در کا شیوا ہے جو انہوں نے کر دی. وہ لوگ یہ بھی بتا رہے تھے کہ یہ چائے ہمارے لیے آئی ہے, اکرام بہت اچھا ہے, اس کے بعد پھر وہی فلسفری شروع ہو گئی. ذرا اکرام کو دیکھ لیں اور ذرا اپنے اخلاق کو دیکھ لیں, خود ہی سمجھ جائیں گے کہ محبت کہاں سے ملتی ہے, شفا کہاں سے ملتی ہے, مسکراہٹیں کہاں سے ملتی ہیں, جو دکھی لوگ آتے ہیں ان کو شفائیں کہاں سے ملتی ہیں. اور جو ہم نے کیا ہے یہ بھی ذرا انشاءاللہ ان کو دیکھنا چاہیے. میں تو یہی کہوں گا, کیونکہ اس سے آگے بھی ایک جہان ہے. میرا ایک اور پیغام ہے, آپ دیکھیں کہ جب یہ سارا معاملہ کلوز آؤٹ ہوا تو میں نے یہ پیغام دیا ہے کہ آج کے بعد یہ چاہے جو مرضی ویڈیو کوئی بنائے, جو مرضی بنائے, اس کی اپنی مرضی ہے. جو میدان میں کھڑا ہوا بندہ, عوام نے, لوگوں نے, کھڑے لوگوں نے, بیچ میں سیکورٹی نے, پولیس والوں سے لے کر سارے صحافیوں نے فیصلہ کر دیا حق کہاں ہے اور باطل کہاں ہے. اور میں نے اس بات پہ باغ دراں کی طرح دلیری سے کہا, اگر میں مجرم ہوں مجھے ہتھکڑی لگی جائے, میرا سر قلم کیا جائے, تو اگر کوئی دوسری طرف ہے تو وہ تیار ہو جائے, تو پھر تیار ہو جانا چاہیے تھا. یعنی کہ آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ پورے آپ دیکھیں میں یہ روڈ پہ کھڑا ہوں, آپ انسان کو اسکوائر, رب کی زندگی موت رب کے ہاتھ میں ہے. آپ دیکھ لیں, میں نے نہیں کبھی کہا اتنے 1000 بندے میرے پاس آ جائیں گے, میں ختم نبوت کا کام کرتا ہوں, مجھے کوئی خطرہ ہے. خطرہ جب بندہ خدا کے راہ پہ چلتا ہے تو اسے پھر خطرہ کیا. اب فرماتے ہیں مثال کے طور پر حضرت علی فرماتے ہیں کہ میری محافظ میری موت ہے. جو بندہ ڈرتا ہے وہ کسی کو کیا چھیڑ سکتا ہے. جو اب یہ تو جانے دینے کے بعد بندہ کرتا ہے نا. یعنی آپ نے جس طرح کہا کہ آپ ان کی کسی بھی ویڈیو کا, کسی بھی بات کا جواب نہیں دیں گے, ہمیں جو ضرورت فیصلہ نہیں. ہونا تھا آج وہ پوری دنیا کے سامنے ہو گیا. دنیا کے سامنے ہو گیا فیصلہ. آپ صحافیوں کے درمیان ہوا, سرکاری محکموں کے درمیان ہوا, اس کے بعد باہر جا کے جو گفتگو کرے محبت سلام اور عقیدت سلام ہے, پھر آئیں گے ہم پھر محبت کریں گے. کہہ رہے تھے کہ موبائل, کلیا صاحب سنا یہ تھا کہ موبائل تو آپ لوگوں نے چھین لیے تھے, لیکن باہر جا کے نہیں, ہمارے تو نہیں چھینے, لیکن جب آپ کے نہیں چھینے تو بھائی ایک چیز بادشاہ کی سرکار کی موجودگی میں صرف یہ دیکھیں یار, اتنا جھوٹ مطلب مت بولو کہ آپ خود ہی اس کی بات تصدیق کر رہے ہو کہ ہم سے موبائل چھین لیا گیا جی, ہمارے اوپر گنڈا گردی ہوئی اور ہمارے کیمرے چھین لیے گئے, انہی کیمروں سے آپ ویڈیو بنا رہے ہو, اپنے ہی موبائل کے اوپر آپ لائیو پہ جا رہے ہو. یار کچھ خدا کا خوف کرو, اس کو تو شرم نہیں آنی. یہ تو بڑی میں ان کی محبت کی ہے. میں نے کہا اگر آپ کا موبائل کہیں گھر میں بھی مس پلیس ہو گیا میں نیا دے دوں گا. یار اس سے بڑا اور سے کیا چاہیے. اللہ سلامت رکھے جی.
लेडीज नाजरीन, बिल्कुल आपने सुना हक खतीब हुसैन अली अल मारूफ बादशाह सरकार की बातें सुनी, यहाँ पे मरीजों की बातें सुनी, जहाँ लोगों को शफा मिली वो, और जो आज इधर इंसिडेंट होने जा रहा था, जो इन्होंने बड़ी दयानत से, बड़ी समझदारी से, अक्ल बूझ से उसको कंट्रोल किया। यहाँ पर एक ऐसा इंसिडेंट होना था जो कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान के लिए जग रसाई का सबब बनना था। इंशाल्लाह मिलते हैं अगले प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफिज़।